छठी सदी ईस्वी में ममलकत ईरान का हदूद अरबा वो नहीं था जो आज के ईरान का है। मौजूदा दौर की बहुत सी आज़ाद ममलकतें उस वक्त ईरान का एक हिस्सा थीं। विल ड्यूरेंट ने अपनी मशहूर किताब द एज ऑफ फेथ में लिखा है, तीसरी सदी ईस्वी का ईरान मंदरजा झेल ममालिक पर मुश्तमिल था। अफ़गानिस्तान, बलूचिस्तान, सुरियाना, बल्ख और इराक़, मौजूदा पर्शिया जिसको फ़ारस कहते हैं, ये उस वक्त की ममलकत का एक जनूब मशरक़ी सूबा था। इसको ईरान कहने की वजह ये थी कि ये आर्यों का मुल्क था। ईरान के जिस तारीख़ी अहद का हम जिक्र करना चाहते हैं वो सासानी ख़ानदान की हुक्मरानी का अहद है। इस ख़ानदान की शहनशाहियत का मूसिस अव्वल उर्शेर था। उसने 28 अप्रैल सन 224 ईस्वी में तस्फून को फ़तह किया और जब वो इस शहर में फ़ातिहाना शान शौकत से दाखिल हुआ तो उसने अशकानी ख़ानदान के जानशीन होने का दावा किया। इस तरह सासानी ख़ानदान की हुक्मरानी का आगाज़ हुआ। अहले ईरान के अकायद के बारे में ब्रिगेडियर जनरल सर पर्सी साइक्स ने अपनी किताब हिस्ट्री ऑफ पर्शिया में लिखा है, आर्या कौम मज़ाहिर परस्ती का शिकार थी। रोशनी, शफाफ आसमान, आग, हवाएं, हयात बख्श बारिशें, इन सब की मुक़द्दस माबूदों की तरह परस्तिश की जाती थी, जबकि जुल्मत और कहत साली को मलून देव तस्वर किया जाता था। इस मुशरकाना निज़ाम में आसमानों को बड़ी अहमियत दी जाती थी। सूरज को आसमान की आँख कहा जाता और रोशनी को आसमान का फर्जंद। आसमानी देवता वरुणा, जिसे यूनानी यूरानस कहते हैं, को सबसे बड़े खुदा की हैसियत से पूजा जाता था। इसके अलावा मित्रा, जो रोशनी का देवता था, इसकी भी पूजा की जाती थी। वरुणा और मित्रा के बारे में इनका अकीदा ये था कि वो इंसानों के दिलों के हालात और इनके अमाल का मुशाहिदा करते और फिर वो दोनों सब कुछ देखने वाले हैं। इस मज़ाहिर परस्ती के दौर में ज़रतश्त का ज़हूर हुआ। ये ईरान के कदीम मज़हब का बानी है। कुछ अरसे कबल इसे एक फ़र्ज़ी शख्स समझा जाता था जिसका कोई हकीकी वजूद ना था, लेकिन अब ऐसे दलाइल व शवाहिद मिल गए हैं जिनकी बिना पर मौजूदा दौर के मुअर्रिखीन और मुहक्किकीन इसे एक हकीकी शख्स यकीन करने लगे हैं। ज़रतश्त आज़रबाईजान के सूबे का बाशिंदा था। इसकी पैदाइश यूरोमिया झील के मगरबी किनारे पर एक कस्बे में हुई। उसका नाम भी यूरोमिया था। उसका इब्तदाई दौर तन्हाई और खिलवत गज़ीनी में बसर हुआ। उस वक्त वो हमेशा गौर व फिक्र में मसरूफ़ रहता। इस असना में इसे ख्वाब में 7 मरतबा बशारतें हुईं, जिनकी बिना पर उसे यकीन हो गया कि अल्लाह ताला ने पैगम्बरी के मनसब पर उसे फ़ायज़ किया है और उसने ऐलान भी कर दिया। इब्तदाई तवील सालों में इसे बहुत कम कामयाबी हुई। पहले 10 सालों में इसके हल्का अक़ीदत में सिर्फ एक शख्स दाखिल हुआ। अपने आबाई वतन में अपनी दावत की कामयाबी से मायूस होकर उसने मशरक़ी ईरान का सफ़र इख्तियार किया। वहाँ सूबा खरासान के शहर किशमार में उसकी मुलाकात वस्तासब से हुई, जो वहाँ का हुक्मरान था। ये वही शख्स है जिसको फिरदौसी ने अपने शाहनामे में गुस्तासब के नाम से याद किया है। पहले इस बादशाह के वज़ीर की 2 लड़के और इसकी मलका इसके हल्का इरादत में दाखिल हुए। दरबारी उलमा के साथ इसका मनाजरा हुआ। उन्होंने अपने जादू के ज़ोर पर इसका ग़लबा पाना चाहा, लेकिन सबको रुस्वा कुन शिकस्त का सामना करना पड़ा। आखिरकार बादशाह भी इसके अकीदतमंदों में शामिल हो गया। गुस्तासब इसका दस्ते रास्त साबित हुआ। इस मज़हब को तरक्की और उरूज मिला। इसी असना में वस्ती एशिया के तुरानियों ने ईरान पर हमले शुरू कर दिए। एक रिवायत के मुताबिक तुरानियों और ज़रतश्तियों के दरमियान फैसला कुन जंग जदीद सब्ज़वार के कस्बे के मगरिब की तरफ एक मैदान में लड़ी गई। तुरानियों ने जब दूसरी मरतबा हमला किया तो ज़रतश्त, जो अपनी इज़्ज़त व नामवरी के उरूज पर था, बल्ख के मकाम पर कत्ल कर दिया गया। एक रिवायत ये बताती है कि ज़रतश्त कुर्बान गाह पर उस वक्त मारा गया जब उस अकीदतमंद और उम्मती कसीर तादाद में मौजूद थे। जिस तरह पहले बयान किया जा चुका है कि ज़रतश्त से पहले आर्यन मज़ाहिर फ़ितरत की परस्तिश किया करते थे, लेकिन ज़रतश्त ने खुदाए वहदहू ला शरीक पर ईमान लाने की लोगों को दावत दी, जिसे इसकी ज़ुबान में अहूरा मजदा या आरमज़द कहा जाता था। इसका मानी है सब कुछ जानने वाला, खुदावंद बरतर और सारी दुनिया का पैदा करने वाला। इस हकीकत का इल्म उस गुफ्तगू से होता है जो अहूरा मजदा ने ज़रतश्त से की। उसने कहा कि आसमान को मैं बुलंदियों पर सलामत रखता हूँ जो चमकता है और दूर तक नज़र आता है,
اور زمین کو چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہوں۔ یہاں ول ڈیورنٹ نے ایک اقتباس نقل کیا ہے، زرتشت سے پہلے جو مذہب ایران میں رائج تھا اس میں متعدد خداؤں پر ایمان لانا ضروری تھا۔ سب سے بڑا خدا سورج دیوتا تھا جس کو مترا کہا جاتا تھا۔ زمین اور اس کی زرخیزی کی دیوی کا نام انیتا تھا۔ ہوما اس مقدس بیل کا نام تھا جو ایک دفعہ مر گیا پھر اسے زندہ کیا گیا۔ اس نے نوع انسانی کو اپنا خون پینے کے لیے دیا تاکہ اس کو دوام حاصل ہو جائے۔ وہ لوگ جب اس بیل کی عبادت کرتے تھے تو پہلے ایک شراب پی کر خوب مست ہو جاتے تھے، پھر اس کی پوجا کرتے تھے۔ یہ شراب ہوما نامی ایک بوٹی سے بنائی جاتی تھی جو ایران کے پہاڑوں کے دامن میں اگتی تھی۔ جب زرتشت نے ایرانی معاشرے کو شرک اور فسق کی دلدل میں پھنسا ہوا دیکھا تو وہ غصے سے بے قابو ہو گیا اور اس نے مجوس کے مذہبی طبقے کے خلاف علم بغاوت بلند کر دیا اور بڑی شجاعت اور بڑی بہادری سے اس حقیقت کا اعلان کیا کہ لیس فی العالم الا الہ واحدہ، کہ سارے جہان میں صرف ایک خدا ہے اور وہ ادھورا مجدہ ہے جو نور اور آسمانوں کا خدا ہے۔ آر.سی. زیہنر نے اپنی مشہور کتاب انسائکلوپیڈیا آف لیونگ فیتھس میں سر پرسی سے بھی زیادہ واضح انداز میں تحریر کیا ہے۔ اس نے لکھا ہے، اس نے تمام قدیم خداؤں کو ایرانی عبادت گاہوں سے نکال دیا تھا اور صرف ادھورا مجدہ یعنی خداوند علیم و حکیم کی وحدانیت کا عقیدہ اپنانے کی اہل ایران کو دعوت دی تھی۔ اگرچہ زرتشت کی وفات کے بعد پھر کئی قدیم خدا ان کی عبادت گاہوں میں گھس آئے تھے، لیکن اس میں سے کوئی بھی ادھورا مجدہ کی عظمت و کبریائی کی ہمسری کا مدعی نہ تھا۔ اور جب زرتشت کا عقیدہ ایران کی ساسانی شہنشاہیت کا سرکاری مذہب تسلیم کر لیا گیا تو اس وقت زرتشتی مذہب کی دو صورتیں پہلو بہ پہلو مروج تھیں۔ ایک صورت تو یہ تھی کہ جس طرح ادھورا مجدہ نیکی کا خدا تھا، اس حیثیت سے اہرمن کو برائی کا خدا تسلیم کیا جاتا تھا، یعنی بیک وقت دو قادر مطلق خداؤں کا عقیدہ مروج تھا۔ دونوں غیر فانی تھے، اگرچہ ایک خیر کا خدا تھا اور دوسرا شرک کا۔ دوسرا تصور یہ تھا کہ قادر مطلق خدا ایک ہی ہے جسے ادھورا مجدہ کہا جاتا ہے، اور خیر و شر کی دو طاقتیں مخلوق طاقتیں ہیں، اور ہر انسان کو یہ آزادی حاصل تھی کہ چاہے وہ خیر کے نمائندے کے ساتھ اپنا تعلق قائم کرے اور چاہے تو شر کے نمائندے کے ساتھ۔ چنانچہ اپنی ایک مناجات میں زرتشت کہتا ہے، اے خداوند حکیم، زرتشت اپنے لیے تیری روح کو منتخب کرتا ہے جو بہت ہی مقدس ہے۔ اور زرتشت اپنے سامعین کو بتایا کرتا تھا کہ ہر انسان آزاد ہے، مجبور و مقہور نہیں، اسے اختیار ہے کہ وہ چاہے تو خیر کو اپنے لیے منتخب کر لے، چاہے تو شر کو اپنے لیے پسند کر لے۔ ایک دوسرے فاضل ٹریور لنگ جو مانچسٹر یونیورسٹی میں کمپیریٹیو ریلیجن کے پروفیسر ہیں، اپنی کتاب دی ہسٹری آف ریلیجن ایسٹ اینڈ ویسٹ میں لکھتے ہیں، زرتشت کی مذہبی تعلیمات کا علم ہمیں گاتھا سے حاصل ہوتا ہے، جو گیتوں کی ایک کتاب ہے جس میں زرتشت نے خداوند کریم کی بارگاہ میں اپنی نیاز مندیاں پیش کی ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے جیسے زرتشت کو اس بات کا یقین حاصل ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو چن لیا ہے تاکہ وہ اس کے بندوں تک سچائی کا پیغام پہنچائے۔ ان گیتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی زندگی کا ایک ہی مقصد تھا کہ وہ اپنے ہم عصر لوگوں کو دوسرے معبودوں کی عبادت سے رہائی دلا کر ایک خداوند علیم و حکیم کی عبادت کی دعوت دے۔ مذہبی زندگی کے رسم و رواج کے ہجوم میں تین ایسی چیزیں ہیں جنہیں زرتشت کے مذہب کی بنیادی اصول قرار دیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، طلب معاش کے لیے جتنے پیشے ہیں ان میں شریفانہ اور معزز پیشہ صرف کھیتی باڑی اور مویشیوں کی پرورش ہے۔ نمبر 2، عالم امکان کی یہ ساری تخلیقات اس باہمی آمیزش کا نتیجہ ہیں جو روز ازل سے نیکی و بدی کی قوتوں کے درمیان برپا ہے۔ نمبر 3، ہوا، پانی، آگ اور مٹی پاک عناصر ہیں، انہیں پلید نہیں کرنا چاہیے۔ پروفیسر آرتھر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، اوسطا کے بے شمار مقامات سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ عناصر طبعی کی پرستش ہمیشہ دین زرتشتی کی اصولی خصوصیت رہی، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ زرتشتی آگ اور پانی اور مٹی کو آلودہ کرنے سے کس قدر پرہیز کرتے تھے۔ اگاتھیاس لکھتا ہے کہ اہل ایران سب سے زیادہ پانی کا احترام کرتے ہیں، یہاں تک کہ پانی کے ساتھ منہ دھونے سے بھی پرہیز کرتے ہیں، اور سوائے پینے اور پودوں کو دینے کے اور کسی غرض کے لیے نہیں چھوتے۔ جیسا پہلے بیان کیا جا چکا ہے کہ آریاؤں کے قدیم مذہب کی بنیاد عناصر طبعی اجسام فلکی کی پرستش پر تھی، لیکن ان کے ساتھ جلد ہی نئے خدا بھی شامل ہو گئے۔
लेकिन ज़रतुश्त की दावत के नतीजे में उन्होंने तमाम दीगर खुदाओं की परस्तिश को तर्क कर दिया और खुदाए अलीम व हकीम अहूरा मजदा की इबादत शुरू कर दी। लेकिन ज़रतुश्त की वफ़ात के बाद इसके पैरोकार ज़्यादा देर तक तौहीद खालिस के अकीदे पर साबित कदम ना रह सके। सरपर्सी इसकी वजह लिखते हैं, ज़रतुश्ती जब तर्क वतन करके बहिरा कज़वीन के मगरब में पहुँचे तो यहाँ की आबादी को आग की अजहद तकरीम करते हुए पाया, क्योंकि यहाँ आग ज़मीन से शोलों की सूरत में निकल रही थी। अगरचे इर्द गिर्द कोहिस्तानी इलाका बर्फ़ की चादर से ढका हुआ था, आग के शोलों का यूं बुलंद होना बड़ा दिलफरेब मंजर पेश करता था। बजाय इसके कि वो इसको अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी दलील समझते, लोगों ने इसको अपना माबूद बना लिया और इस तरह ज़रतुश्तियों को आग का पुजारी कहा जाने लगा। आज भी आग के तकद्दुस का कदीम तसव्वुर बाकी है, क्योंकि ईरानी पारसी आज भी ना मोमबत्ती बुझाते हैं और ना जलती हुई लकड़ी को। सिगरेट नोशी इनके यहाँ कतन ममनू है।